बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले मैं आप सब हजरात का बेहद मशकूर हूँ कि आपने हमारे इस वीडियो के लिए टाइम निकाला है। तो सबसे पहली गुजारिश मैं आपसे ये करूँगा कि आपने वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना है। अगरचे ये वीडियो लेंथी ज़रूर हो सकती है, लंबी ज़रूर हो सकती है, लेकिन आज की इस वीडियो में ऐसी नज़र बद के हवाला से मैं आपको ऐसी ऐसी बातें बतलाऊँगा कि यकीनन अगर आपने हमारी इस वीडियो को पूरा देख लिया तो इंशाअल्लाह नजर बद के हवाला से जितनी भी बातें हैं और उसका इलाज, वो तमाम की तमाम बातें आज की इस वीडियो में इंशाअल्लाह मैं आप लोगों को बतलाऊंगा। आप लोगों को इंशाअल्लाह बहुत ज्यादा आज की इस वीडियो से फायदा मिलेगा अगर आपने हमारी इस वीडियो को पूरा देखा है। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आज भी आपसे यही गुजारिश करना चाहूंगा कि अगर हमारा कोई साथी हमारे इस चैनल अल सिद्दीक इलाज बिल कुरान में नया है तो आपसे गुजारिश करना चाहूंगा कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे इस चैनल के मेंबर बन जाएं और साथ जो बनी बेल है उसको भी प्रेस जरूर कर दें। उसका दोस्तों फायदा ये होगा, इसके बाद जितनी हमारी वीडियोस होंगी उन सब का नोटिफिकेशन इंशाल्लाह आपको ऑटोमेटिकली मिलता रहेगा। और अगर आपकी कोई भी कीमती राय होती है उसको आप नीचे कमेंट में मेंशन जरूर किया करें। पर्सनली अगर हमारे साथ डिस्कशन करना चाहते हैं तो आप स्क्रीन पर हमारा व्हाट्सएप नंबर मुलाहिजा फरमा सकते हैं, आप उस पर हमारे साथ राब्ता भी कर सकते हैं। लेकिन आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को नजर बद के हवाला से कुछ बातें जो हैं वो गुजारिश करूंगा। सबसे पहली चीज मैं आपको ये बतलाऊंगा कि नजर बद की हकीकत क्या है। अब उसके बाद मैं आप लोगों को ये बतलाऊंगा कि नजर बद लगती क्यों है। और तीसरे नंबर पर मैं आपको ये बतलाऊंगा कि अगर नजर बद लग जाती है तो उसका इलाज क्या है। तो उसके इलाज के मैं दो तरीके आप लोगों के सामने बयान करूंगा। बहुत ही अहम वीडियो होने जा रही है, लिहाजा आपने वीडियो को एंड तक जरूर देखना है। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में जो सबसे पहला हमारा टॉपिक ये है कि नजर बद की हकीकत क्या है। दोस्तों, नजर बद एक हकीकत है। इसके मुतालिक अगर हम अपनी निगाहों को दोहराएं तो हमारे सामने एक हदीस आती है। हदीस यूं है कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि अल ऐनु हक़्क़ुन व नही अनिल वश्मी, कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया नजर बद बरहक है, नजर का लग जाना बरहक है, लेकिन आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने गूदने से मना फरमाया है। इस हदीस से ये बात साबित हो जाती है कि नजर बद बरहक है, इसमें किसी किस्म का शक व शुबा नहीं है। अब नजर बद अगर आप कहें कि किसी अच्छे इंसान की नहीं लग सकती, किसी बुरे इंसान की लग सकती है, ये बात झूठ है। किसी अच्छे इंसान की भी नजर बद लग सकती है और किसी बुरे इंसान की भी नजर बद लग सकती है। अब अगर ये नजर बद किसी इंसान के बदन पे लग जाती है, जिस्म पे लग जाती है, जिस्म खूबसूरत है, उस पे किसी अच्छे इंसान या किसी बुरे इंसान की नजर बद लग गई और वो जिस्मानी तौर पर कमजोर भी हो जाता है। और अगर ये नजर बद किसी इंसान के कारोबार पे लग जाती है, उसका कारोबार अच्छा था, उसका बिजनेस अच्छा था, उसके कारोबार पे नजर बद लगी और उसका कारोबार तबाह बर्बाद हो चुका है। अब इसमें नजर बद के मुतालिक आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, सैयदना अब्दुल्लाह बिन मसूद रजी अल्लाह ताला अन्हु इस हदीस के रावी वो बयान करते हैं कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि अगर तकदीर से कोई चीज सबकत ले जा सकती है वो है नजर बद। अल्लाह अकबर, यानी कि अगर आपकी तकदीर में कोई चीज लिखी है और उससे पहले आपको नजर बद हो जाती है, आप नजर बद का शिकार हो जाते हैं, तो यकीनन आपकी जो तकदीर है वो भी बदल सकती है नजर बद से। तो ये दो अहादीस इस बात पर दलालत करती हैं कि नजर बद जो है वो बरहक है, इसमें किसी किस्म का शक व शुबा नहीं है। अब ये बात साबित हो चुकी है कि नजर बद की हकीकत क्या है। वो तमाम की तमाम बातें मैंने आप लोगों के सामने गुजारिश की। अब आज की इस वीडियो का दूसरा पहलू हमारे सामने ये आता है कि नजर बद लगती क्यों है। अब नजर बद लगती क्यों है? नजर बद मेरे भाइयों मेरी बहनों इसलिए लगती है कि कोई इंसान है, वो किसी का कारोबार अच्छा देखता है, किसी का बदन, किसी का जिस्म अच्छा देखता है, किसी की खूबसूरती देखता है या किसी की तरक्की को देखता है, तो वो उस पे माशाअल्लाह या तबारकल्लाह या बारकल्लाह या मबरूकन या अल्लाहु जिद फजिद इस तरह के जुमले अपनी जुबान पे अदा नहीं करता, बल्कि ताज्जुब के साथ किसी इंसान की अच्छी चीज को देखता है, किसी के अच्छे कारोबार को देखता है, उसको गूदने लगता है। तो इसके मुतालिक नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मना फरमाया, बल्कि किसी अच्छी चीज को अगर देखते हो तो उस पे उसको दुआ दिया करो, माशाअल्लाह या बारकल्लाह या तबारकल्लाह या मबरूकन या
اللہ زد فزد، اس طرح کے جملے جب آپ کسی اچھی چیز کو دیکھ کر آپ جملے ادا کریں گے تو یقیناً وہ اگلا بندہ مطلوبہ جو شخص ہے، چاہے اس کا کاروبار ہے، چاہے اس کے بدن پہ آپ نظر گما رہے ہیں، اس کے بدن پہ آپ نے دیکھا خوبصورت ہے، یا اس کا جسم خوبصورت ہے، یا اس کا چہرہ خوبصورت ہے، اگر آپ اس کو دیکھنے کے بعد بجائے اس چیز کے کہ آپ تعجب کریں، بجائے آپ کو یہ کہنا چاہیے کہ آپ ماشاءاللہ پڑھیں، اچھے کلمات دیں، اس کو دعائیں دیں۔ اگر آپ اس کو پنجابی میں بھی یا اردو میں بھی آپ اس کو دعائیں دے سکتے ہیں تو وہ بھی بہتر ہے۔ آپ کبھی بھی کسی چیز کو تعجب کے ساتھ نہ دیکھیں، اس کے متعلق نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے منع فرمایا ہے۔ تو گویا نظر بد لگتی کیوں ہے کہ جب کوئی بھی شخص کسی انسان کی چیز کو، اچھی چیز کو دیکھتا ہے، کسی کے اچھے کاروبار کو دیکھتا ہے یا کسی کے اچھے رشتہ داروں کو دیکھتا ہے، تو وہ بجائے وہ اپنے زبان پہ کلمات کو یا ان کو دعائیں دینے کی بجائے وہ تعجب کرنے لگتا ہے، اس بنا پہ یقیناً وہ مطلوبہ جو شخص ہے وہ اس کی نظر بد کا شکار بن جاتا ہے۔ تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اس چیز سے منع فرمایا ہے۔ تو اب ہم بات کرتے ہیں کہ یہ نظر بد اگر لگ جاتی ہے تو اس کا علاج کیا ہے۔ تو دوستو اس کے علاج کے متعلق دو طریقے میں آپ لوگوں کے سامنے بیان کروں گا۔ سب سے پہلا طریقہ جو ہمیں احادیث سے ملتا ہے کہ اگر نظر بد کسی انسان کو لگ جاتی ہے تو یقیناً اس میں سب سے پہلا جو طریقہ ہمارے سامنے یہ آتا ہے کہ اگر آپ کو پتا ہے کہ مجھے فلاں شخص کی نظر بد لگی ہے، میں فلاں شخص کی نظر بد کا شکار بن چکا ہوں، تو اس کے متعلق آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک حدیث بھی ہے کہ جس میں ایک صحابی کی نظر بد کا شکار بن جاتا ہے، جس میں سہیل بن حنیف رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، اور ان کا جسم، ان کا بدن خوبصورت تھا، اور ان کو جو نظر لگی تھی وہ سیدنا عمرو بن ربیعہ رضی اللہ تعالی عنہ کی نظر لگی تھی، ان کی نظر بد کا شکار بن چکے تھے کہ جب وہ غسل کرنے کے لیے تیار ہوئے انہوں نے اپنے بدن سے کپڑے کو اتارا۔ ناظرین، سیدنا عمرو بن ربیعہ رضی اللہ تعالی عنہ نے جب سہیل بن حنیف رضی اللہ تعالی عنہ کے بدن کو دیکھا تو تعجب کرنے لگے اور کہنے لگے آج تک میں نے کسی کا بھی اتنا خوبصورت بدن نہیں دیکھا، حالانکہ یہ دونوں صحابی ہیں۔ اب جب انہوں نے یہ تعجب کیا تو سیدنا سہیل بن حنیف رضی اللہ تعالی عنہ وہاں پہ ان کو دورہ پڑا اور وہ زمین پر گر گئے، اور کچھ وقت کے بعد جب صحابہ کرام نے یہ بیان کیا آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو، فرمایا کہ ہمیں شک ہوتا ہے، ہمیں لگتا ہے کہ عامر بن ربیعہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نظر لگی ہے سیدنا سہیل بن حنیف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو۔ تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اس صحابی کو پھر منع فرمایا۔ آپ نے فرمایا کہ آپ اپنی زبان پہ اس کو دعاؤں کے کلمات جاری کرنے چاہیے، کسی بھی چیز کو تعجب کے ساتھ نہیں دیکھنا چاہیے، گودنے سے آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے منع فرمایا ہے۔ اب ایک صحابی کی نظر لگ جاتی ہے تو آپ اس چیز سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ نظر بد برحق ہے، اس میں کوئی بھی انسان شک شبہ نہیں کر سکتا۔ اب اس وقت جب پتا چل چکا ہے کہ فلاں صحابی کی نظر بد لگی ہے، فلاں شخص کی لگی ہے، تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اے عامر جاؤ ابھی غسل کرو، اور غسل کرنے کے بعد جو تمہارے غسل کا کیا ہوا جو پانی بچے گا اس پانی سے سیدنا سہیل بن حنیف رضی اللہ تعالیٰ عنہ غسل کریں گے۔ تو جب عامر بن ربیعہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے غسل کیا، ایک ٹب میں انہوں نے پانی کو جمع کر لیا، اور وہ جو جمع شدہ پانی تھا اس سے سیدنا سہیل بن حنیف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے غسل کیا، اور غسل کرنے کے بعد وہ ایسے ہو گئے کہ جیسے ان کو کچھ بھی نہیں ہوا تھا، بالکل اچھے ہو گئے۔ تو گویا یہ حدیث اس بات پر دلالت کرتی ہے کہ اگر پتہ چل جائے، ایک طریقہ یہ ہمارے سامنے آ چکا ہے کہ اگر پتہ چل جائے کہ فلاں شخص کی نظر بد لگ چکی ہے، فلاں شخص کی میں نظر بد کا شکار بن چکا ہوں، اس بنا پہ اس شخص کو چاہیے کہ جس کی نظر بد لگی ہے اس کو چاہیے غسل کرے، غسل کرنے کے بعد جو اس کا جو پانی بچا ہوگا ایک ٹب میں اس کو جمع کر کے جس کو نظر بد لگی ہے وہ اس پانی کے ساتھ غسل کرے گا، تو یقیناً اس کی جو نظر بد ہے وہ بالکل ختم ہو جائے گی۔ یہ سب سے پہلا طریقہ ہمارے سامنے آتا ہے۔ اب اس کے بعد دوسرا طریقہ ہمارے سامنے یہ آتا ہے کہ اگر کوئی بندہ نظر بد کا شکار بن چکا ہے اور اس کو یہ معلوم نہیں ہے کہ نظر بد مجھے کس انسان کی لگی ہے، نظر بد مجھے کسی جناتی مخلوق کی بھی لگ سکتی ہے یا انسانوں کی بھی نظر بد لگ سکتی ہے، اب اس میں اس کو پتہ نہیں ہے کہ مجھے نظر بد کس انسان کی لگی ہے، کس کی لگی ہے، تو اس بنا پہ جو آپ یہ دم کر سکتے ہیں جو آپ سکرین پر ملاحظہ فرما سکتے ہیں۔ اب اس کو میں وضاحت تو آپ لوگوں کے سامنے نہیں بیان کر سکتا،
वो तमाम की तमाम डिटेल आप इस वीडियो की स्क्रीन पर आप मुलाहजा फरमा सकते हैं। तो अगर ये शख्स दम करेगा तो वो इंशाल्लाह हर किस्म की नजर बद से इंशाल्लाह महफूज हो जाएगा। और एक और छोटा सा अमल मैं आप लोगों को नजर बद के हवाले से बतला दूं कि हर नमाज के बाद आपने सूरतुल कलम की आखिरी 2 आयात जो भी आप स्क्रीन पर मुलाहजा फरमा रहे हैं, इस 2 आयात को आपने हर नमाज के बाद 11 दफा आपने पढ़ना है। मुसलसल इनको आप पढ़ते रहना है। इंशाल्लाह अल्लाह के फजल करम से कुछ ही वक्त के बाद आपको जो नजर बद लगी है वो इंशाल्लाह बिल्कुल खत्म हो जाएगी। तो आज की इस वीडियो में मैंने आप लोगों के सामने नजर बद की हकीकत और नजर बद लगती क्यों है और अगर नजर बद लग जाए उसका इलाज, उसके 2 तरीके मैंने आप लोगों के सामने बयान किए हैं। तमाम की तमाम बातें वजाहत के साथ आप लोगों के सामने गुजारिश कर दी है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को हमारी आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो सबसे पहले वीडियो को लाइक जरूर करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी से सब्सक्राइब करके हमारे इस चैनल के मेंबर बन जाएं। और हाँ, एक और गुजारिश करूंगा, जितना हो सके हमारी हर वीडियो को शेयर जरूर किया करें ताकि जो दूसरे दोस्त अहबाब हैं वो भी हमारी इस वीडियो से इस्तेफादा हासिल कर सकें। अल्लाह ताला मेरा और आपका हामी नासिर हो। अब मुझे इजाजत दें, मिलेंगे फिर कभी आपको एक नए वजीफे के साथ, एक नए अमल के साथ। अल्लाह ताला हम सबको हर किस्म की नजर बद से अल्लाह ताला हम सबको महफूज फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।